क्रिप्टो करेंसी का नाम आपने सुना होगा। ये बेसिकली एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज है, यूं कह सकते हैं कि डिजिटल एसेट्स हैं और इसको रेगुलराइज कैसे किया जा रहा है, इसके लिए क्या हुकूमती सतह पर किया जा रहा है, इसके हवाले से एक खबर ये है कि केपी गवर्नमेंट में हुकूमत ने ये फैसला किया है कि एक पायलट माइनिंग फार्म्स प्रोजेक्ट लगाया जाए और उसके बाद फिर देखते हैं कि उसकी सूरत हाल क्या होती है, उससे कितना फ़ायदा होता है मईशत को, तो फिर उसके बाद उस पर मज़ीद सोचा जाएगा कि क्या प्रोजेक्ट शुरू किए जा सकते हैं। तो ये कितनी फ़ायदेमंद है, कितनी सेफ़ है, बहुत सारे सवालात हैं इससे जुड़े जो हम जानेंगे। आज मुज़म्मिल असलम साहब ने हमें ज्वाइन किया है, स्पेशली आपका शुक्रिया मुज़म्मिल असलम साहब, एक्सपर्ट हैं आप इकॉनमी में। सबसे पहले तो थोड़ा यही मुझे एक्सप्लेन कर दीजिएगा प्लीज़ कि क्रिप्टो करेंसी के हवाले से जो आ रहे हैं खदशात भी लोगों के जहन में, और फिर उसके बाद ये जो पायलट प्रोजेक्ट शुरू करने जा रही है गवर्नमेंट, ये क्या है बेसिकली, इसकी कैसे अंडरस्टैंडिंग देंगे आप? जी, मैं इसको थोड़ा सा जो है ना आपको माजी में क्या कि दुनिया की इब्तिदा हुई, ज़रा सा 2 मिनट लूँगा आपको समझाने के लिए। जब दुनिया में इब्तिदा हुई तो दुनिया में कोई करेंसी नहीं होती थी। कोई किसी के पास गंदम का खेत था तो किसी के पास जो है आम का खेत था, कोई जो है गाना गाने में अच्छा था, कोई जो है खाना पकाने में अच्छा था। तो दुनिया में जब अगर एक आदमी जो है गाना गाने में अच्छा था तो उसको खाना खरीदना था तो वो गंदम के खेत वाले को जाके गाना सुना देता था, तो उसके बदले उसको गंदम मिल जाती थी। तो वो बार्टर सिस्टम अंग्रेजी में जिसे कहते हैं, बार्टर सिस्टम से जो है फिर जो है करेंसीज इशू होना शुरू हो गई। पहले करेंसीज मुल्की सतह पे नहीं होती थी, ये जो है बिजनेस टू बिजनेस सतह पे होती थी, यानी कि एक कोई बहुत बड़ा कारोबारी शख्स था तो उसने अपनी पर्ची बना के दे दी। आज भी अगर आप पंजाब वगैरह में कोई कारोबार की मंडियों में देखें तो चेक्स से ज्यादा जो है उन पर्चियों की कीमत होती है। पर्ची में लिख दिया जाता है ये फलां स्टेट या फलां दुकानदार की पर्ची है और उसने 5 लाख रुपए देने, तो वो आप किसी और को दे दे तो पर्ची कैश हो जाती है। तो फिर उसके बाद हुकूमती सतह पे करेंसीज बनी, सेंट्रल बैंक बने, यानी स्टेट बैंक, मरकजी बैंक जिसे कहते हैं। फिर वो जो जब उन्होंने करेंसीज बनाई थी तो उसको सोने के एवज बनाया था कि जितना जिस मुल्क के पास सोना होगा उतनी ही वो नोट छापे। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो चीज भी खत्म हुई, जो है वर्ल्ड वॉर 2-3 के बाद ये IMF टाइप के इदारे बना दिए गए, वो जामिन बने और इस तरह से चीजें बनती गई तो करेंसीज आ गई मुल्कों की। तो हर दौर में जो है करेंसी ने अपनी शक्ल चेंज की है, कहने का मतलब है। अब क्योंकि हमारी हर चीज जो है, हमारी दुनिया जो है सिमट के एक स्मार्टफोन पे आ चुकी हुई है। मैं और आप जो है इस वक्त हम जो है स्काइप पे बैठ के, ना कोई आपका कैमरा मैन है बीच में, वरना हमारे पास करेंसी भी हमने अब स्मार्टफोन पे ही स्मार्ट करेंसी बना ली है। तो अब वो जो है, अब वो भी खत्म हो गया कि बैंक में जाएं, कैश उठाएं, ये करें, तो हर एक के पास टेलर मशीन्स आ गई। तो वो करेंसी ने शक्ल नहीं लेनी थी, लेकिन अफसोस की बात यह है कि क्योंकि पूरी दुनिया में डॉलर की अजादारी है अमेरिका की, तो वो उसने इस चीज को शुरू में डिस्करेज किया। ये चीज कहीं जैसे IMF का इदारा अमेरिका और चंद यूरोपियन ममालिक ने बनाया था, इसी तरह के इदारों को जो है इस तरह की करेंसी लानी चाहिए थी जिसका कोई सर पे माई बाप होता, लेकिन नहीं किया क्योंकि मफादात हर मुल्क के अपने थे, उनका सिक्का चलता था, तो किसी ने ये नहीं किया। तो एक अननोन आदमी जिसको कोई नहीं जानता, उसने ये करेंसी इजाद की और वो सामने लेकर आया। और जो है ये करेंसी का जो है ना कोई मुल्क मालिक है, ना कोई इसको छाप सकता है। ये जो है पैदावारी, जैसे ये माइनिंग आपने अल्फाज इस्तेमाल किया, माइनिंग को मैं इसको आसानी से समझाने के लिए कह सकता हूं कि ये काश की जाता है ये करेंसी। और ये काश कैसे की जाती है कि कंप्यूटर से ही पैदा होती है। उसके लिए आपको बड़े बड़े कंप्यूटर्स लगा के इसका कंट्रोल देना होता है, और वो जो है जितने ज्यादा आपके कंप्यूटर इस्तेमाल होगा उतने आपको पॉइंट्स मिलते हैं, और फिर वही आपका एसेट, ठीक है। अच्छा मुज़म्मिल असलम साहब यहाँ पे प्लीज रुकिएगा थोड़ा सा, इस पे मैं फर्दर आपसे लेती हूँ मजीद भी इंफॉर्मेशन। लेकिन हिलाल साहब, आपको लग रहा है कि जिस तरह से एक इजारादारी सिस्टम है जिसका खुद मुज़म्मिल साहब ने भी जिक्र किया, उसमें ऐसी कोई चीज पनप सकती है आगे, कोई फ्यूचर नजर आ रहा है आपको इसका? देखिए, ये बेहतर जानते हैं ये क्या है, मगर मैं 2 चीज़ें आपको बता दूं जिधर मैंने बहुत कर्सरली इसको स्टडी किया है। इसमें ज़बरदस्त एवेन्यू ऑफ करप्शन है। हो इसमें तो ज़बरदस्त करप्शन हो सकता है, और फाटेफ जो है वो भी बड़ा इंटरेस्टेड है इसमें। और मैं आपको बता दूं ये इंडिया में बैन हो गया है। तो अब आप सोचिए, ये ऐसी चीज़ें पे हम लोग बड़े इंटरेस्ट लेते हैं बड़ी जल्दी,
چلیں آپ بتائیں گے. ٹھیک ہے, صحیح, ان سے میں بالکل پوچھتی ہوں. عمران صاحب کا بھی کوشچن ہے, وہ بھی اپنا کوشچن پٹ کریں. لیکن عمران صاحب, آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ واقعی کوئی ایسی چیز ہے جو فوراً آگے چل کر کنٹرول کر سکتی ہے اس کرنسی کے سسٹم کو؟ دیکھیں, اس کے فراڈ کے کئی کیسز پہلے بھی سامنے آ چکے ہیں جو کافی بڑے سکینڈل ہیں, ان پہ تو بات ہوگی بعد میں. لیکن میں آپ سے ایک بات شیئر کرنا چاہتا ہوں, جو آپ نے مائننگ کی بات کی, جس طرح سے مزمل صاحب نے ابھی بتایا کہ بڑے بڑے کمپیوٹر استعمال ہوتے ہیں, تو ان کے لیے یہ اتنے انرجی کنزیومنگ ہوتے ہیں کہ ہمارے جیسا ملک جہاں پہلے انرجی کرائسس ہے, کیا متحمل ہو سکتا ہے؟ ابھی ہمارے ساتھ ایران ہے, ایران میں یہ سکینڈل ہو چکا ہے, ایران نے یہ کیا تھا تو وہاں پہ اتنا وہ کرائسس کریٹ ہو گیا کہ انہوں نے اس سے ہاتھ کھڑے کر لیے. تو کیا مزمل صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے جیسا انرجی کرائسس کا شکار ملک یہ افورڈ کر سکتا ہے؟ دیکھیں, ہمارا نا اب جو ہے وہ جو انرجی کرائسس تھا نا, وہ انرجی سرپلس میں آپ کو ابھی خود ہی تفصیلات مل گئی ہوں گی. یہ جو حکومت کا گردشی قرضہ بڑھ رہا ہے, بجلی زیادہ وافر ہے اور بجلی استعمال کرنے کے لیے جو ہے نا اب لوڈ شیڈنگ بھی نہیں ہوتی, تو حکومت کو جو ہے سرکولر ڈیٹ کی جو ہے اضافی پیمنٹ دینی پڑتی ہے, جسے کیپیسٹی پیمنٹ کہتے ہیں ان بجلی گھروں کو, جس کی وجہ سے سرکولر ڈیٹ بڑھ رہا ہے. تو یہ ایک اپنی ایکسیسو بجلی کو استعمال کرنا. دوسرا یہ آپ دیکھیں گے صوبہ سرحد کی صوبائی حکومت نے فیصلہ کیا, وفاقی حکومت کا فیصلہ نہیں ہے. صوبہ سرحد آپ کو پتہ ہے ریسورس رچ, خاص طور پہ آبائی ریسورسز, پانی بہت ہے وہاں پہ, تو وہاں پہ جو ہے ڈفرینٹ پوائنٹس پہ آپ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں, ٹربائن کہتے ہیں, وہاں سے آپ بجلی اس سے پیدا کر کے اس کی مائننگ کے لیے ایک پائلٹ. آپ کو لگتا ہے کہ اس میں انرجی کا کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن یہ جو فراڈ اور کرپشن اور رسک فیکٹر ہے, کتنی انویسٹمنٹ سیف ہے اس میں, اس پہ ذرا پلیز بتائیے. میں یہ جو ہلالی صاحب نے بات کی ہے, یہ اس میں بہت دم ہے. اس وقت یہ جو ہے, جیسے میں نے کہا کہ اس کا کوئی مائی باپ نہیں ہے, اس کا کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, یعنی کہ اس کے پیچھے کوئی ریگولیٹر نہیں ہے, کسی کے پاس اس کا ڈیٹا نہیں ہے. تو اس وقت یہ جو دنیا میں کرپشن کا, ڈرگ کا, ٹیررزم کا, اس میں پیسہ پارک کرنا بہت آسان ہے. اور ایک آپ کو ڈیجیٹل کوڈ مل جائے گا, اس میں آپ ملینز آف ڈالر سنبھال کے رکھ سکتے ہیں, یعنی کہ کوئی آپ کو ٹریس نہیں کر سکتا کہ آپ نے ویلتھ کہاں پہ چھپائی ہے. اور اس کے جو گاگ بھی ہے دنیا میں, جو بڑے بڑے جسے کہتے ہیں مافیاز بھی کہہ لیں, بڑے بڑے بزنس ٹائکونز بھی کہہ لیں, جنہوں نے ویلتھ آگے پیچھے, پولیٹیشنز, ان کے لیے ایک سیف ہیون ہے. ٹھیک ہے, اسی لیے اس کی آپ دیکھیں کہ قیمت جو ہے ایک دم پچھلے ایک سال میں کہاں سے کہاں نکل گئی. اب رہا سوال کرپشن کا, یہ ایک اینڈ ٹو اینڈ سیکیور پروڈکٹ ہے, لیکن جیسے اب ہلالی صاحب نے کہا کہ انڈیا میں بین ہو گیا, اب انڈیا میں جن کو یہ کرنا ہے وہ پھر ملک سے باہر تھرڈ پارٹیز, فورتھ پارٹیز ڈھونڈتی ہیں, اس میں جو ہے فراڈ ہو جاتا ہے, لوگوں کے پیسے جو ہیں آن لائن جو ہے سٹیل ہو جاتے ہیں. یہ تو کریڈٹ کارڈ بھی جب آیا تھا تو لوگوں کے کریڈٹ کارڈ آپ کو یاد ہوگا کہ جو ہے وہ مس یوز ہو جاتے تھے, لوگوں کے ہاتھ میں بل آ جاتے تھے. اسی طرح کرنسی بھی نقلی کاؤنٹرفیٹ آ جاتی تھی. تو جب بھی کوئی کرنسی یا کوئی اس طرح کا میڈیم آتا ہے, اس کے چیلنجز آتے ہیں, وہ وقت کے ساتھ اس کو جو ہے آپ ٹائٹ کوپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, چلیے مزمل اسلم صاحب بہت شکریہ, آپ نے جوائن کیا, اور ہمارا وقت ختم ہو گیا. انشاءاللہ پھر کسی وقت دوبارہ آپ کو جائیں گے اور پھر مزید بھی اس پر ڈیٹیل میں بات کی جا سکتی ہے. آج کے پروگرام سے ناظرین اتنا ہی, پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.